अल्लाह का एक ऐसा नबी था जिसकी परवरिश उसके माँ बाप ने नहीं बल्कि शेरों ने की थी, और जब उस नबी को आग में डाला गया तो आग ने उन्हें हजरत इब्राहीम की तरह कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। इस वीडियो में मैं आपको हजरत दानियाल की जिंदगी और उनकी जिंदगी में होने वाले कुछ ऐसे वाक़यात के बारे में बताऊंगा जिनको सुन के इंसानी अकल दंग रह जाती है। हजरत दानियाल खुदा के भेजे हुए नबी थे जो बनी इसराइल के ज़वाल के आखिरी दौर में पैदा हुए। हजरत दानियाल यहूदा के नस्ल से थे जो बनी इसराइल का आला मर्तबे वाला खानदान था। जब हजरत दानियाल पैदा हुए उस वक्त मिस्र के बादशाह ने यहूदा के बादशाह के साथ जंग का ऐलान किया था, और चूंकि दानियाल अशराफ ज़ादों में से थे और उनकी जान को खतरा लाहक था, जिसकी बिना पर हजरत दानियाल के वालिदैन हजरत दानियाल को जंगल में ले जाकर रिहा कर देते हैं। हजरत दानियाल जो चंद दिन के थे, हजरत दानियाल शेरों से भरे जंगल में खुदा की अमान में छोड़ दिए जाते हैं। अल्लाह ताला ने एक शेर और उनको दूध पिलाने के लिए एक शेरनी को मुकर्रर कर दिया। वो दोनों हजरत दानियाल को उसी तरह चाहते थे जैसे जानवर अपने बच्चों को चाहते हैं। जब हजरत दानियाल जवान हुए तो वो वक्त बनी इसराइल का एक बदतरीन वक्त था। लोग ऐशो इशरत और बद अमालियों में लग गए और खुदा को भूल गए। तो अल्लाह ने बनी इसराइल पर अपना अजाब नाजिल किया और बाबिल के एक जालिम बादशाह बुख्त नसर ने यहूदा रियासत का खात्मा कर दिया। बुख्त नसर ने यरूशलेम को तबाह कर डाला और बहुत से लोगों को कत्ल किया और बाकी बचे लोगों को कैदी बना लिया, और उन कैदियों में हजरत दानियाल भी शामिल थे। एक रात बुख्त नसर ने एक बड़ा खौफनाक ख्वाब देखा और सुबह उसने नजूमियों और जादूगरों को बुलाया। ख्वाब से पैदा होने वाली अपनी बेचैनी उनके सामने रखी और कहा कि मुझे इसकी ताबीर बयान करो। नजूमी कहने लगे पहले वो ख्वाब तो सुनाओ। बुख्त नसर ने कहा वो तो मैं भूल गया हूँ मगर मुझे उसकी ताबीर चाहिए। नजूमियों ने कहा ख्वाब सुने बगैर हम उसकी ताबीर कैसे बयान कर सकते हैं। इस पर बुख्त नसर ने कहा मैं तुम्हें 3 दिन की मोहलत देता हूँ, उस ख्वाब का मकसद बयान करो वरना मैं तुम्हारी गर्दनें उड़ा दूंगा। ये बात आहिस्ता आहिस्ता महल के लोगों में फैलने लगी और हजरत दानियाल तक भी पहुंच गई जो सब जिंदान में थे। हजरत दानियाल ने एक शख्स से कहा जो बादशाह के महल में आता जाता रहता था कि क्या तुम बादशाह के यहाँ मेरा जिक्र कर सकते हो, मैं उसकी ख्वाब की ताबीर बता सकता हूँ। उस शख्स ने कहा कि हाँ मैं बादशाह से इस बारे में बात करूंगा। उस शख्स ने बुख्त नसर से कहा कि दानियाल आपके ख्वाब की ताबीर बता सकता है। तो बुख्त नसर ने हजरत दानियाल को अपने महल में बुलाया। हजरत दानियाल बुख्त नसर के महल में गए और उस वक्त ये रिवाज था कि जो भी शख्स बुख्त नसर के सामने आता तो वो अपनी बात कहने से पहले उसे सजदा करता था, लेकिन हजरत दानियाल ने सजदा नहीं किया। ये देखकर बुख्त नसर ने तमाम लोगों को महल से निकल जाने को कहा। जब दरबार खाली हो गया तो उसने हजरत दानियाल को कहा कि तुमने मुझे सजदा क्यों नहीं किया। आपने फरमाया मेरे अल्लाह ने मुझे ये इल्म इसी शर्त पर दिया है कि किसी और को सजदा ना करो। मुझे डर है कि अगर मैंने तुझे सजदा किया तो वो इल्म मुझसे छीन लिया जाएगा और तुम मेरे इल्म से कुछ फायदा नहीं उठा सकोगे और नतीजन मुझे कत्ल होना पड़ेगा। तो कत्ल से बचने के लिए सजदा ना करना बेहतर है, और मैंने सजदा ना करके तुम पर इनायत की है ताकि तुम्हारी परेशानी खत्म हो सके। बुख्त नसर ने कहा मैंने तुमसे बढ़कर अपने खुदा का बावफा बंदा कोई नहीं देखा और मैं ऐसे शख्स को बड़ा महबूब रखता हूँ। अब तुम मेरा ख्वाब और उसकी ताबीर बयान करो। हजरत दानियाल ने फरमाया तुमने ख्वाब में एक अजीम बुत देखा है जिसके पांव जमीन में थे और सर आसमान में। उसका ऊपर वाला हिस्सा सोने का, दरमियाना चांदी का और निचला तांबे का था, जबकि पिंडलियां लोहे की और पांव पत्थर के थे। तुम उसकी कामत और पुख्तगी को देखकर हैरान हो रहे थे कि इतने में अल्लाह ने उस पर आसमान से एक पत्थर फेंका जो उसके सर पर पड़ा और उसे पीस कर रख दिया। फिर तुमने देखा कि वो पत्थर बड़ा होता और फैलता जा रहा है और सारी जमीन उससे भर जाती है। बुख्त नसर ने कहा हाँ मैंने यही ख्वाब देखा है, मगर इसकी ताबीर क्या है। हजरत दानियाल ने फरमाया बुत से मुराद मुख्तलिफ जमानों में मुख्तलिफ उम्मतें, सोने से मुराद मौजूदा जमाना है जिसमें तुम रह रहे हो, चांदी से मुराद तुम्हारा बेटा है जो तुम्हारे बाद बादशाह बनेगा, तांबे से मुराद रूम की तरफ इशारा है, लोहा फारिस से और पत्थर से मुराद 2 उम्मतें हैं जिन पर 2 औरतें हुकूमत करेंगी, एक मशरकी यमन में और दूसरी गरबी शाम में। और जो पत्थर उस बुत पर पड़ा वो दीन इलाही है जो आखिर जमाने में जाहिर होगा। अल्लाह अरब से एक उम्मी नबी भेजेगा जिसकी वजह से दूसरे तमाम अदवियान कौम का वो हश्र हो
ہوگا جو اس بت کا ہوا ہے، وہ دین اس پتھر کی طرح پھیلتا جائے گا اور ساری زمین پر غالب آ جائے گا۔ یوں باطل کی جگہ حق اور گمراہی کی جگہ ہدایت آ جائے گی۔ بخت نصر نے کہا، جب سے میں نے یہ تخت سنبھالا ہے آپ سے بڑھ کر کسی نے مجھ پر ایسا غلبہ حاصل نہیں کیا، یقیناً آپ سے زیادہ میرا محسن کوئی نہیں، میں آپ کے احسان کا بدلہ دینا چاہوں گا۔ اس کے بعد بخت نصر حضرت دانیال کو اپنے محل میں ہی رکھتے تھے۔ کچھ عرصے بعد بخت نصر کو پھر سے پریشان کر دینے والے خواب روز آنے لگے تو حضرت دانیال نے ان سے کہا، تیری حکمرانی تبھی محفوظ رہ سکتی ہے جب تم خداوند کی حکمرانی تسلیم کرے گا۔ حضرت دانیال نے اسے نصیحت کی کہ صورتحال سے بچنے کے لیے غریب بندوں کی مدد کر، پھر شاید خداوند تجھ پر رحم کرے۔ لہذا بخت نصر نے حضرت دانیال کی اس نصیحت پر عمل کیا۔ اس نے بنی اسرائیل کے لوگوں کی خوب مدد کی، یہاں تک کہ ایک شخص بھی بنی اسرائیل میں بھوکا اور غریب نہ رہا، اور اس طرح بخت نصر پر آنے والا عذاب ٹل گیا اور ملک کے حالات بہتر ہو گئے۔ 397 قبل مسیح میں بخت نصر کی موت ہو گئی۔ بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا بادشاہ بنا اور اس کا بیٹا انتہائی نالائق اور عیاش بادشاہ تھا۔ اس محل کے دوسرے وزیر جو حضرت دانیال کے بڑے عہدوں کی وجہ سے ان سے جلتے تھے، انہوں نے بادشاہ کو حضرت دانیال کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور بادشاہ سے کہا کہ دانیال نہ آپ کو سجدہ کرتا ہے اور نہ ہی وہ بابل کی سلطنت کا خیر خواہ ہے، وہ تو یہ کہتا ہے کہ جلد ہی بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کے خدا کی حکومت قائم ہوگی۔ لہٰذا بادشاہ نے حضرت دانیال کو شیروں کے آگے قید خانے میں ڈال دیا۔ اللہ کی قدرت سے ان شیروں نے حضرت دانیال کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا اور بعض روایتوں کے مطابق اس وقت قید خانے میں فرشتے جبریل نازل ہو گئے اور شیر فرشتوں کو دیکھ کر سہم گئے۔ صبح ہوئی اور لوگوں نے قید خانے میں جھانکا تو دیکھا کہ حضرت دانیال صحیح و سلامت اندر موجود ہیں اور شیر ایک کنارے پر بیٹھے آرام کر رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر لوگ یہ سمجھ گئے کہ آپ ایک نیک شخصیت ہیں، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی اور خدا کا عذاب قریب تھا، اور اس وقت فارس کے بادشاہ سائرس نے بابل پر حملہ کر دیا اور بخت نصر کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ سائرس بادشاہ نے حضرت دانیال کو قید خانے سے آزاد کروایا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ اپنے دربار میں وزیر مقرر کیا۔ حضرت دانیال نے خواب کی جو تعبیر بتائی وہ بعد میں پوری ہوئی، اور خواب میں آنے والے اس سونے کے سر سے مراد پہلی مملکت یعنی بابل کی سلطنت ہے، دوسری مملکت چاندی کا سینہ یعنی فارس کی سلطنت تھی جو کہ بابل سلطنت کے بعد یعنی بخت نصر کی سلطنت کے بعد قائم ہوئی، تیسری سلطنت تانبے کی رانے یعنی یونان کی سلطنت تھی، اور کچھ لوہے اور کچھ مٹی کی ٹانگیں یعنی چوتھی سلطنت سلطنت روما تھی۔ یہود و نصارہ میں سے کوئی بھی اس بات پر ذرا بھی شک نہیں کرتے کہ ان چاروں سلطنتوں کے زوال کے بعد ایک سب سے بڑی حکومت قائم ہونی تھی جو آسمان کے خدا کی حکومت ہوگی، اور ان سب سے بڑی عظیم اور دنیا میں انصاف قائم کرنے والی ہوگی۔ اور بہت سے یہودی حضرت عیسیٰ کے بعد اس سلطنت کا اور اس آخری نبی کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ وہ یہ جانتے تھے کہ یہ سلطنت آخری نبی کے ہاتھوں قائم ہوگی، کیونکہ ان کی کتابوں میں آخری نبی کی نشانیاں بھی بتائی گئی تھیں۔ بس پھر اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی اور خدا کی سلطنت قائم ہوئی، اور حضرت دانیال کی تعبیر کے مطابق پانچویں عظیم خدائی سلطنت تا قیامت قائم رہے گی، جس کی تجدید امام زمانہ امام مہدی کے ہاتھوں قائم ہوگی۔